मजहब कोई नहीं है, कुरान कोई नहीं है, हदीस कोई नहीं है, इमामी किताबें कोई नहीं है, औलिया कलाम कोई नहीं है, बुजुर्गान दीन कोई नहीं है। वो अरबा इंसान वो हैं जो ये कहते ये अकीदा रखते हैं। तो हम बहुत बड़े खुशकिस्मत लोग हैं। हम सबसे पहले तो हम अल्लाह को मानते हैं, हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह को वाहदहू ला शरीक मानते हैं। यानी जो वो हस्ती है, खुदा की हस्ती, जिसका कोई सानी नहीं, उस जैसा कोई नहीं, कोई अल्लाह जैसा आदम नहीं, कोई अल्लाह जैसा ताकतवर नहीं, कोई अल्लाह जैसा सबीदार नहीं, और अल्लाह जैसा देने वाला नहीं, अल्लाह जैसा सुनने वाला कोई नहीं, समझने वाला कोई नहीं। अल्लाह की ज़ात सबसे बड़ी ज़ात है। सब हस्तियों में से बड़ी ज़ात नबी आप अल्लाह की ज़ात। अल्लाह के बाद हम अल्लाह को अपना खालक मानते हैं, मालिक मानते हैं। हम अल्लाह को इज्जत देने वाला मानते हैं। हमारा अकीदा है कि इज्जत देना अल्लाह का काम है, जिल्लत देना अल्लाह का। वह तो इज्जतमंद शाह व जिद्दोमंद शाह यानी कल खाब वाला कुल शैन कदी, यानी इज्जत देना अल्लाह का काम है। आदमी जिल्लत देना ये भी अल्लाह का काम है। जब इंसान यहाँ पर ये मैं जनाब गौसवा का एक कोड नकल करने लगा हूँ। सरकार गौस आज़म का अरशाद गिरामी है, अब गौसवा का अरशाद गिरामी है। ना गौसवा में अरशाद फरमाया है, जब बंदा, जनाब गौसवा का अरशाद में मैं बयान करने लगा हूँ कि जब बंदा मुकम्मल तौर पर कुलियतन एब्सोल्युटली मुकम्मल तौर पर जब बंदा अल्लाह पर भरोसा करता है, ये किसने फरमाया? अल्लाह गौसवा ने फरमाया, अपनी कलाम में फरमाया है कि जब बंदा मुकम्मल तौर पर एब्सोल्युटली मुकम्मल तौर पर कुलियतन जब बंदा अल्लाह पर भरोसा करता है, अल्लाह पर तवक्कल करता है, तो सरकार गौसवा फरमाते हैं अल्लाह उस बंदे के तमाम कामों का कारसाज हो जाता है। ये क्या वजह है? हम परेशानी में मुब्तला हैं, एक बीमारी से चूटी हुई है, उधर चूटी हुई है, कुछ लोग जो है वो लैट्रिन में पड़े हुए हैं, कोई बंदे जो है रफड़ में पड़े हुए हैं। तो क्या वजह है? ये इसकी सबब ये है कि हमने अल्लाह पर तवक्कुल करना छोड़ दिया है। हमने अल्लाह से कनेक्शन जो जुड़ा हुआ था, बंदे और खुदा का कनेक्शन, वो हमने तोड़ दिया है। जब हमारा तल्लुक ही अगर सही माने में अल्लाह से नहीं है, देखिए हमको नमाज पढ़ते हैं, हम कहते हैं ईया का नाम दो, ये उस कनेक्शन का ये एक जुज है। ईया का नाम दो, हम तेरी इबादत करते हैं, हम हाथ बांधे अल्लाह के सामने खड़े हैं, ईया का नाम दो, हम तेरी इबादत करते, वैया का नस्ताइन तुझसे मत। ओ हमारा नाम हम सही माने में अल्लाह की अताअत करते हैं, ना अल्लाह को याद करते हैं। हम जुबान से कहते हैं, वो रमा साहब ने फरमाया, ओ अक्ल ने क्या भी दिया, ला इलाहा तो क्या असल, दिलो नगा मुसलमान नहीं तो कुछ नहीं। यानी जब तक इंसान का दिल, रूह, ईमान, बातन ये दुरुस्त नहीं होगा तो आगे काम नहीं चलेगा। जो अल्लाह वाले हैं, जितना बड़े बड़े बुजुर्ग होंगे, जितने बड़े बुजुर्ग होंगे, उतना उनका ईमान कभी होगा, उतना उनका ईमान मजबूत होगा, उतना उनका ताल्लुक अल्लाह से ज़्यादा होगा, और उतना अल्लाह पर भरोसा जो है उन बुजुर्गों का ज़्यादा होगा। और ये जो हम लोग हैं ना, ये अक्सर लोग अवाम की बात करता हूँ, जो अक्सर अवाम लोग हैं ना, ये ज़बानी कहते हैं हम जी हम पक्के मुसलमान हैं जी, हमारा जो है जो बस मज़हब इस्लाम के हम शिदाई हैं, लेकिन ये सब बातें ज़बानी करते हैं।
یہ جو صحیح معنوں میں محبت ہے، پیار ہے، عشق ہے، تعلق ہے، یہ نہیں ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تو پھر وہ آگے جا کر وہ جو پانا پھوٹ جاتا ہے، وہ جو صحیح محبت نہیں ہوتی تو بس فلانی محبت ہوتی ہے تو رستے میں ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں، ذرا تھوڑا سا آپ کو یہ بات بتا دیں تو پھر آگے چلتے ہیں۔ آج آپ کو کچھ بزرگوں کے، اللہ کے ولیوں، 3 ولیوں کے واقعات میں بیان کروں گا کہ اللہ کے ولی جو ہیں وہ کیا کچھ کرتے ہیں، کیا کر سکتے ہیں، کیا کرتے رہے ہیں۔ تو وہ میں کیا بات بیان کر رہا تھا، کو غالب صاحب آئے نا بعد آئے تو وہ کہنے لگے، وہ مولوی صاحب کہنے جی مولوی صاحب پہلے آئے مسجد میں نہیں ہیں، تو اب آئے ہیں تو بغیر نماز کی مکمل کی آپ جا رہے ہیں۔ وہ غالب صاحب ماننے لگے، بات یہ ہے جی میرا کام 4 سنتوں میں ہو گیا ہے، باقی نماز آپ پڑھتے ہیں۔ غالب صاحب ہند میں سے بزرگ تھے، رنزانہ قسم کے بزرگ تھے، تو ان کو کون منع کرے، وہ چلے گئے۔ یہ جو غالب صاحب تھے نا، ان کا میں نے دیوان پڑھا ہے، دیوان میں نے پڑھا ہے ان کا، غالب صاحب کا۔ وہ فرماتے ہیں کچھ نہ تھا تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، جو گویا مجھ کو ہونے نے میں نہ ہوتا تو کیا ہوتا۔ یہ جو کچھ دنیا میں ہوا ہے، یہ جنت بڑے ہیں، دوزخ بڑے ہیں، یہ دنیا کی نعمتیں آئی ہے، یہ دنیا کے معاملات چلے ہیں، یہ انسان کی خاطر انہوں نے ملائے، یہ نبی پاک کی خاطر بنے، اور نبی پاک کی خاطر سب کچھ بنا ہے۔ 2 لاکھ کا نما خلق تو اخلاق، اے نبی پاک اگر آپ نہ ہوتے تو میں کو کچھ نہ بناتا۔ بہرحال ہم آگے بیان کرتے ہیں۔ غالب صاحب ایک دفعہ غالب صاحب کو تنخواہ ملی، غالب صاحب کو ایک دفعہ تنخواہ ملی، کوئی مہینے کی تنخواہ ملی، مہینے کے بعد تنخواہ ملی۔ غالب صاحب نے وہ ساری جو تنخواہ تھی نا، وہ جناب شراب لے کر تو گھر لے گئے۔ وہ بیوی صاحبہ نے دیکھا غالب صاحب جو مہینے کی تنخواہ وہ دے کر غالب صاحب تشریف لے آئے ہیں، اب پورا مہینہ جو ہے وہ لوگوں جو پیسے دینے ہیں ان کو بھی پیسے مکانے ہیں، کام چلانا ہے، مہینے کا کام ہی چلانا ہے۔ وہ مائی اور جو غالب صاحب کی بیوی صاحبہ، میں نے یہ بھی پڑھا ہے کہ غالب صاحب کے اندازوں کو 7 بچے ہوئے۔ چلو یہ پھر سرسری معاملہ، اس بات پر کہیں موقع ملا تو بات کریں گے۔ وہ غالب صاحب فرمانے لگے اپنی بیوی صاحبہ کو بھائی دیکھو، اللہ نے انسان کو پیدا کیا اور فرمایا ہے کہ رزق کا بندوبست میں کروں گا۔ میں نے حدیث بخاری کو پڑھا ہے، وہاں پر ایک حدیث ہے، نبی پاک نے فرمایا جب کوئی بچی یا بچہ، نبی پاک کا ارشاد گرامی ہے، جب کوئی بچی یا بچہ پیدا کرنے پر اللہ آتے ہیں تو فرشتے کو حکم دیتے ہیں کہ اس کی 3 باتیں لکھو، یہ جو پیدا ہونے والا بچہ ہے یا بچی ہے اس کی 3 باتیں لکھو۔ ایک یہ لکھو کہ اس کی عمر کتنی ہوگی، یہ بچی یا بچہ اس کی عمر کتنی ہوگی، ایک یہ لکھو۔ دوسرا یہ لکھو کہ یہ راشن کتنا کھائے گا، یہ بندہ، یہ بچہ یا بچی راشن کتنا کھائے گا، عمر کتنی ہوگی، راشن کتنا کھائے گا۔ اور تیسری چیز یہ لکھو یہ جنتی ہوگا یا دوسری ہوگا۔
ये जन्नत में जाएगा या दोज़ख में जाएगा। अल्लाह ताला ने ये जो फरमाया ना कि जन्नत में जाएगा दोज़ख में जाएगा, ये नहीं कि भाई आदर अल्लाह ने फरमाया। यहाँ पर एक ये फिरका भी है, ये भी है, एक टोला है जो कहते हैं कि जो कुछ अल्लाह ने लिख दिया है, अल्लाह ने लिख दिया है, तो उसमें इंसान का क्या कसूर है भाई। अल्लाह ने लिख दिया है ये बंदा जन्नती है या दोज़खी है, हिंदू है, सिख है, यहूदी है, ईसाई है। अगर अल्लाह ने लिख दिया तो इसमें बंदे का अपना फिर क्या कसूर हुआ। ये भी एक बात में आप एक फिरका है, ये जो है ना शिया में एक जबरी है, एक कदरी है, एक मुतज़िली है, एक इस्माइलिया है, एक कशबी है, एक गालिया है, एक नसारी है। ये 34 फिरके जनाब गौस पाक ने लिखी है। कहाँ लिखे? किताब सरकार गौस पाक ने लिखी है। करना जी किताब बुनियादुत तालिबीन, बुनियादुत तालिबीन किताब लिखी है जनाब शहंशाह बगदाद ने। सरकार ने नालन 20 के करीब किताबें लिखी हैं। जनाब ने एक बुनियादुत तालिबीन लिखी है, उसके अलावा सरकार गौस पाक ने एक किताब लिखी है, फतहुल गैब लिखी है। फिर जनाब गौस पाक ने वाज़े महबूब सुबहानी लिखी है। ये देखो 20 किताबें हैं जो जनाब गौस पाक ने लिखी है। उसमें वहाँ जनाब गौस पाक ने 2 फिरके बयान किए, टोले बयान किए। एक ये और एक फिरका जो कहता है जो कुछ होता है अल्लाह की तरफ से होता है, बंदे का उसमें कोई कुछ नहीं। वो उन्होंने वजाहत फरमाई सब शहंशाह बगदाद ने कि जो कुछ होता है वो अल्लाह करता है, बंदे का उसमें कोई कसूर नहीं। इसको कहते हैं मजबूर नैस, जिन्हें अल्लाह की मर्जी के सामने आदमी बेबस हो जाना, ये है इसकी एक जबरिया है, एक कदरिया है। कदरिया वो है जो कहता है कि जो कुछ होता है वो इंसान की अपनी कुव्वत से होता है, उसमें अल्लाह का कोई दखल नहीं है। ये कदरिया है, कहता है कि इंसान के अंदर इतनी कुव्वत है, पावर है कि अल्लाह भी उसमें दाखिल कोई नहीं। जो भी करता है बंदा आप खुद करता है, खुद मुजरिम भी है और मालक भी है। तो दूसरा फिरका है जो कहता है कि इंसान जो है, जो इंसान उस कहते हैं कि इंसान का उसमें कोई दखल नहीं। हालांकि जो मज़हब इस्लाम है, मज़हब इस्लाम कहता है, हमारे बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, हमारे कलाम फरमाते हैं कि जो कुछ होता है उसमें इंसान, उसमें उसका इरादा भी शामिल है, इंसान का इरादा भी शामिल है। जो इंसान अमल करता है उसमें इरादा भी शामिल है, क्योंकि बगैर सबब के अल्लाह के को जो सजा नहीं देता। तो ये मुख्तलिफ अकायदे यहाँ पर जनाब गौसला सरकार ने फरमाया है कि कुल 74 फिरके, एक फिरका जो है, एक जमात जो है वो अहले सुन्नत वल जमात की है। अहले सुन्नत वल जमात ये बड़ी जमात है, और नबी पाक ने फरमाया जो इस बड़ी जमात को छोड़कर, जो इस बड़ी जमात को छोड़कर अपनी मर्जी से कोई फिरका को बनाएगा, कोई जमात बनाएगा, तो वो जहन्नमी हो जाएगा। नबी पाक ने फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में 73 फिरके थे, 73। उन 73 में से एक फिरका था जो नाजी था, नजात वाला था, आजाद वाला था, मज़हब इस्लाम पर था। तो बाकी 72 जो थे वो गुमराह टोले थे। और नबी पाक मेरे ज़माने में 76 होंगे, 73 जो हैं ये गुमराह टोले होंगे, एक जो है अहले सुन्नत वल जमात। मैं इस बात की तरह वज़ाहत कर देता हूँ कि अपनी मर्जी से कोई नहीं कहना,
جو کچھ جناب نبی پاک نے ارشاد فرمایا اس کی عطا پیدائی کرو، اس کی اطاعت کرو، جو کچھ نبی پاک کا ارشاد گرامی ہے اس کے مطابق چلو۔ یہ دیکھیں اے صحابہ کرام ہوئے ہیں، صحابہ کرام نے نبی پاک کی اطاعت فرمائی ہے، پھر تابعین ہوئے ہیں، تبع تابعین ہوئے ہیں، بزرگان دین ہوئے ہیں، نام غوث اعظم سرکار ہوئے ہیں، وہ ہے غوث اعظم سرکار اس وقت بھی روحانی طور پر کام کرتے ہیں۔ میں نے کسی بزرگ سے سنا ہے کہ جناب شہنشاہ بغداد 24 گھنٹے ہوتے ہیں دن رات کے، 24 گھنٹے ہوتے ہیں دن رات کے، 22 گھنٹے جناب غوث اعظم سرکار پوری دنیا کے نظام کو چلاتے ہیں۔ جناب غوث پاک کا جو دربار ہے رات کے 12 بجے سے لے کر رات کے 2 بجے تک، رات کے 12 بجے سے لے کر رات کے 2 بجے تک جناب غوث اعظم سرکار کا دربار بند ہوتا ہے، باقی 2 بجے سے لے کر تو جو کل 2 گھنٹے جناب کا دربار جو ہے وہ بند ہوتا ہے۔ یہ روحانی سسٹم ہے پوری دنیا کے اولیاء کرام، غوث ہیں، قطب ہے، ابدال ہے، کلندر ہے، مجذوب ہے، صاحب نظر ہے، صاحب بصیرت ہے، صاحب قوت ہے، صاحب بصیرت ہے، یہ 22 گھنٹے یہ نظام پر کنٹرول فرماتے ہیں جناب غوث پاک۔ 22 گھنٹے، 24 گھنٹے دن رات ہوتی ہے، دن اور رات 24 گھنٹے ہوتے ہیں، جس میں سے 22 گھنٹے جناب غوث پاک پوری دنیا کا نظام جو ہے چلاتے ہیں۔ یہاں پر میں نا غوث پاک کا قصیدہ غوثیہ کا شعر بیان کرتا ہوں۔ نا غوث پاک فرماتا ہے بلاد اللہ جمن تحت پہ، نا غوث پاک فرماتے ہیں بلاد اللہ قصیدہ غوثیہ ہے، یہ کوئی عام کلام نہیں ہے، یہ جناب غوث پاک کا کلام ہے، اس کو قصیدہ غوثیہ کہتے ہیں، اور یہ بڑا روحانی کلام ہے۔ میں یہ جو قصیدہ غوثیہ ہے نا میں 11 ختم روز پڑھا کرتا تھا، لیکن چونکہ میرے قبلہ پیر صاحب بزرگ جو تھے وہ زمانے کے قطب ہوئے ہیں، اور 360 مرتبہ روزانہ میرے پیر صاحب یہ قصیدہ غوثیہ کی مدد کرتے تھے، تو اندازہ کیا ان کی محنت کا 4 گھنٹے 5 گھنٹے پانی میں بیٹھ کر تو قصیدہ غوثیہ کے مدد کرتے۔ تو ہم وہ تو نہیں کر سکتے، ہم تو دیندار لوگ ہیں، یہ مشکل ہوتا ہے پرہیز کرنا۔ یہ جو ہے نا قصیدہ غوثیہ، اس کے لیے خوراک کا دوسرا ضروری ہے، غلط کام سے بچنا ضروری ہے، زنا سے بچنا ضروری ہے، شراب سے بچنا ضروری ہے، غلط کاموں سے بچنا ضروری ہے، پھر جا کر یہ صحیح ہے۔ تو اگر آدمی غلط کام کرے تو قصیدہ غوثیہ کہ جو موکل فرشتے ہوتے ہیں نا، موکل فرشتے، وہ اس آدمی کو جو نافرمانی کرنے والا ہے، غلطی کرنے والا ہے، بے چاری کرنے والا ہے، اس کو وہ مار کراتے ہیں۔ اب جناب یہ ہے کہ جناب غوث پاک نے ارشاد فرمایا، سرکار فرمایا بلاد اللہ جمن تحت حکمی، اللہ کے جتنے شہر ہیں وہ میرے حکم کے تحت ہیں۔ جناب غوث پاک نے کیا فرمایا؟ بلد کہتے ہیں شہر کو، بلاد کہتے ہیں بلد کی جگہ بلاد، بلاد اللہ جمع اللہ کے جتنے شہر ہیں تحت حکمی میرے حکم کے ماتحت ہیں۔ سرکار غوث پاک فرماتے ہیں مریضی لا تخف اللہ ربی، نا غوث پاک قصیدہ غوثیہ میں ارشاد فرماتے ہیں بلاد اللہ جمن تحت حکمی، اللہ کے جتنے شہر ہیں میرے حکم کے ماتحت ہیں۔ اور پھر فرمایا مریضی لا تخف اللہ ربی عظمن قاتل القتالی، اے میرے مریض کو نہ ڈالیں،
اے میرے مرید تو نہ ڈر، اگر میرا مرید ہے تو پھر اللہ میرا کارساز ہے، اللہ میرا. وہ پہلے میں نے ایک الفاظ کہا تھا کہ جناب غوث پاک کا ارشاد گرامی ہے کہ جب بندہ مکمل طور پر اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ پر بھروسہ کرتا ہے، اللہ کو کارساز مانتا ہے،